अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? अल्लाह की ज़ात से उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक-ठाक होंगे, मज़े में होंगे। आज जनाब मैंने सोचा कि अक्सर व बेशतर मैं एक बुक को अपने मुताले में रखती हूँ और उस बुक के वाक़यात जो हैं, वो मुझे इतने अच्छे लगते हैं। तो मैंने सोचा कि जब वो मुझे पढ़ने में इतने शानदार और इतने अच्छे लगते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सुनने में भी बहुत अच्छे लगेंगे। तो मैंने सोचा कि उसका एक छोटा-सा मुख्तसर सा वाक़या जो है वो आपके सामने पेश करती हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला आप भी इसको जो है वो एन्जॉय करेंगे। चलें आइए चलते हैं और चल के सुनते हैं वो वाक़या। दुनिया की सबसे कीमती गाय। ये एक बहुत ही अहम और निहायत ही शानदार कुरानी वाक़या है और इसी वाक़े की वजह से कुरान मजीद में इस सूरत का नाम सूरह बकरा रखा गया। ये वाक़या कुरान शरीफ में कुछ इस तरह बयान किया जाता है कि बनी इसराइल में एक बहुत ही नेक और सालेह बुज़ुर्ग रहा करते थे और इनका एक ही नाबालिग बेटा था। इनके पास फ़कत एक गाय की बछिया थी। इन बुज़ुर्ग ने अपनी वफ़ात से कुछ अरसे पहले इस बछिया को एक जंगल में लेके गए और ये कहकर वहाँ छोड़ दिया कि या अल्लाह, मैं इस बछिया को इस वक्त तक तेरी अमानत में देता हूँ जब तक मेरा बेटा बालिग नहीं हो जाता। इसके बाद उन बुज़ुर्ग की वफ़ात हो गई और बछिया चंद दिनों में ही बड़ी होकर दरमियानी उम्र की हो गई और बच्चा जवान होकर अपनी माँ का बहुत ही फर्माबरदार और निहायत ही निकोकार निकला। इसने रात को 3 हिस्सों में तकसीम करके रखा हुआ था। एक हिस्से में वो सोता था, एक हिस्से में वो इबादत करता था और एक हिस्से में अपनी माँ की खिदमत किया करता था। और रोज़ाना सुबह को जंगल से लकड़ियाँ काट के लाता, इनको फ़रोख्त करके 1/3 रकम सदका करता, 1/3 रकम अपनी ज़ात पे खर्च करता था और 1/3 रकम अपनी वालदा को दे दिया करता था। एक दिन लड़के की माँ ने इससे कहा, मेरे प्यारे बेटे, तुम्हारे बाप ने मीरास में एक बछिया छोड़ी थी जिसको इन्होंने फलां झाड़ी के पास जंगल में खुदा की अमानत में सौंपा था। अब तुम इस झाड़ी के पास जाके कुछ इस तरह दुआ करना कि ए हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माइल और हज़रत इसहाक़ के अल्लाह, तू मेरे बाप की सौंपी हुई अमानत को मुझे वापस कर दे। और इस बछिया की निशानी ये बताई कि वो पीले रंग की होगी और इसकी खाल इस तरह चमक रही होगी कि गोया सूरज की किरणें इसमें से निकल रही हों। ये सुन के ये लड़का जंगल में झाड़ी के पास जाता है और जैसे उसकी माँ ने उसको बताया था, उसने बिल्कुल उसी तरह ही दुआ करी। थोड़ी ही देर में वहाँ पर वो बछिया भागती हुई आ जाती है। वो इसको लेकर अपनी माँ के पास आता है तो माँ ने कहा, बेटा, तुम इस गाय को ले जाके बाजार में 3 दिनार में फ़रोख्त कर डालो, लेकिन किसी भी गाहक को बग़ैर मेरे मशवरे के मत देना। इन दिनों बाजार में गाय की कीमत 3 दिनार हुआ करती थी। बस फिर क्या था, वो लड़का बाजार में जाता है और अपनी गाय की बोली लगाता है। बाजार में एक गाहक उसके पास आता है जो कि दर हकीकत फरिश्ता था। इसने कहा, मैं तुम्हारी गाय 3 दिनार से ज़्यादा में लूँगा, मगर शर्त यही है कि तुम अपनी माँ से बग़ैर पूछे मुझे बेच दो। उस लड़के ने कहा कि ख्वाह तुम कितनी भी रकम मुझे दो, मैं अपनी माँ से बग़ैर पूछे ये गाय नहीं बेचूंगा। लड़का वापस घर आ जाता है और घर आके सारा माजरा अपनी माँ को बयान करता है। माँ ने कहा, ये गाहक शायद कोई फरिश्ता हो, तो ऐ मेरे बेटे, तुम इसी से ही मशवरा करो कि हम इस गाय को अभी फ़रोख्त करें या ना करें। चुनाचा लड़का दूसरे दिन दोबारा बाजार जाता है और उसी गाहक से मिलता है और उस गाहक से मशवरा करता है कि तुम मुझे मशवरा दो, क्या ये गाय मैं अभी फ़रोख्त करूं या अभी फ़रोख्त ना करूं। चुनाचे उस गाहक ने उसको मशवरा दिया
کہ ابھی اس گائے کو نہیں بیچو، آئندہ اس گائے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لوگ خریدیں گے، تو تم اس گائے کے چمڑے میں بھر کے سونے کی قیمت طلب کرنا، تو وہ لوگ اتنی ہی قیمت تمہیں دیں گے۔ تو جناب ہوتا کچھ اس طرح ہے کہ چند ہی دنوں کے بعد بنی اسرائیل کے ایک بہت ہی مالدار آدمی جس کا نام عالم تھا، اس کے چچا کے دونوں لڑکوں نے اس کو قتل کر دیا اور اس کی لاش کو ایک ویرانے میں ڈال دیا۔ صبح کو قاتل کی تلاش شروع ہوئی، مگر جب کوئی سراغ نہ ملا تو کچھ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور قاتل کا پتہ پوچھا، تو آپ نے فرمایا کہ تم لوگ ایک ایسی گائے کو ذبح کرو اور اس کی زبان یا دم کی ہڈی سے لاش کو مارو، تو وہ زندہ ہو کے خود ہی اپنے قاتل کا نام بتا دے گی۔ یہ سن کے بنی اسرائیل نے گائے کے رنگ، اس کی عمر وغیرہ کے بارے میں بحث شروع کری، اور بالآخر جب وہ اچھی طرح سمجھ گئے کہ فلاں قسم کی گائے چاہیے ہے تو ایسی گائے کی تلاش شروع کر دی۔ چنانچہ جب وہ لوگ اس لڑکے کے پاس پہنچتے ہیں اور وہاں وہ گائے دیکھتے ہیں تو بڑے حیران ہوتے ہیں، کیونکہ یہ تو وہی گائے تھی جن کو ان کی ضرورت تھی اور جس کا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے ذکر کیا تھا۔ چنانچہ ان لوگوں نے گائے کو اس کے چمڑے میں بھر کر سونا اس کی قیمت دے کے اس کو خریدا اور اس کو ذبح کر کے اس کی زبان یا دم کی ہڈی مقتول کی لاش پہ لگائی، تو وہ زندہ ہو کے بول اٹھا کہ میرا قاتل میرے چچا کے دونوں لڑکے ہیں جنہوں نے میرے مال کے لالچ میں مجھے قتل کیا تھا۔ اور پھر اس لڑکے کو اس گائے کے وزن کے برابر سونا اور جیورات مل جاتے ہیں، اور مرد صلاح کا لڑکا جو کہ اپنی ماں کا فرما بردار تھا کثیر دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ اس واقعے سے بہت ہی عبرت انگیز اور نصیحت خیز باتیں اور احکامات معلوم ہوتے ہیں۔ ان میں سے چند احکامات میں آپ کی خدمت میں حاضر کرتی ہوں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ خدا کے نیک بندے جب کوئی مال چھوڑ کے جاتے ہیں تو اس میں بڑی ہی خیر و برکت ہوتی ہے، جس طرح وہ نیک صالح آدمی اپنے بیٹے کے لیے ایک بچیا چھوڑ کے جاتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے اس میں اتنی برکت عطا فرمائی کہ ان کے وارثوں کو اس ایک بچیا کے ذریعے بے شمار دولت مل گئی۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ ہمیں پوائنٹ یہ بھی ملتا ہے کہ جو اپنا مال اللہ تعالیٰ کی امانت میں سونپ کے جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی خوب حفاظت کرتا ہے اور اس میں بے حساب خیر و برکت عطا فرماتا ہے۔ اس کے بعد تیسرا پوائنٹ آتا ہے کہ ماں باپ کی فرما برداری خدمت گزاری کرنے والوں کو خداوند کریم غیب سے بے شمار رزق عطا فرماتا ہے۔ جیسے ہم نے واقعہ دیکھا کہ اس یتیم لڑکے کو اس کی ماں کی خدمت کرنے اور فرما برداری کی بدولت اللہ تعالیٰ نے کس قدر صاحب مال اور خوشحال بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جی امید کرتی ہوں کہ سورہ بقرہ کا یہ چھوٹا سا واقعہ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے یہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ زندگی رہی تو نیکسٹ ولاگ میں پھر حاضر ہو جاؤں گی۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔